अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। 10 चीज़ें ऐसी हैं जिनसे रोज़ा मकरूह हो जाता है। मैंने किताबों से निकाल कर अपने पास नोट कर ली हैं। आज इंशाअल्लाह आपको बताने की कोशिश करूँगा ताकि आप भी अपने रोज़े को मकरूह होने से बचा सकें। नंबर 1, किसी चीज़ को चखना या चबाना बग़ैर किसी ज़रूरत के, इससे रोज़ा मकरूह हो जाता है। यानी कोई चीज़ आपने चखी या चबाई अपने मुंह में रखकर बगैर किसी ज़रूरत के, तो रोज़ा इससे मकरूह हो जाता है। अब ज़रूरत क्या है? ज़रूरत यह है, कोई औरत है, उसका शौहर जालिम है, उस पर जुल्म करता है, तशद्दुद करता है। यानी वो औरत जब खाना बनाएगी तो उसके लिए शरीयत ने गुंजाइश रखी है कि वो जब कोई भी चीज़ बनाए तो उसको चाख ले, नमक वगैरह मिर्च वगैरह कम है या ज़्यादा है। वो इसलिए कि अगर उसके किसी भी चीज़ में जो बनाई है, तरकारी है, जो भी है, अगर नमक कम है या मिर्चें ज़्यादा हैं या कम हैं, अगर ये कम हुई और उसका शौहर ऐसा है कि उसने देखा कि नमक कम है तो उस पर जुल्म करेगा, तशद्दुद करेगा, मारेगा, पीटेगा, बुरा भला कहेगा, तो ऐसी औरत के लिए शरीयत ने रखा है कि वो उस चीज़ को चाख ले अपनी ज़बान पर रखकर, फिर उसके बाद उसको थूक दे, हलक के नीचे ना उतारे। उसके लिए इजाज़त है। जिसका शौहर बदमिजाज है, जालिम है, जुल्म करता है, तशद्दुद करता है, अगर किसी चीज़ में मिर्च वगैरह नमक वगैरह कम या ज़्यादा हो जाता है, तो ऐसी औरत के लिए जायज़ है कि वो चख सकती है अपनी ज़बान पर रखकर, लेकिन उसके बाद हलक के नीचे ना उतारे, फौरन उसको थूक दे। और चबाना, औरत है, कोई उसका छोटा बच्चा है, इतना छोटा बच्चा है, बिना चबाए कोई चीज़ नहीं खा पाता है, और दूसरा भी कोई घर में ऐसा बड़ा उससे बच्चा जिसका रोज़ा नहीं मौजूद नहीं है कि वो चबा करके खिला दे, या कोई ऐसी औरत भी घर में नहीं है जो हैज़ो निफास वाली हो, जिस पर रोज़ा रखना हराम है, कि वो चबा करके उसको बच्चे को खिला दे। तो ऐसी सूरत में उस औरत को हुक्म है, जिसका बच्चा है, कि अपने बच्चे के लिए जो चीज़ भी चबाना चाहती है अपने मुंह में डालकर उसको चबाए और मुंह से निकाल दे, फिर उस बच्चे को खिलाए। तो ये उसके लिए शरीयत ने जायज़ रखा है, उससे इसका रोज़ा मकरूह नहीं होता है। हाँ, ज़रूरत नहीं है या दूसरा चबाने वाला मौजूद है, तो ऐसी सूरत में अगर उसने खुद चबाया तो उसका रोज़ा मकरूह हो जाएगा। इसी तरीके से चखने का मसला, दूसरा कोई है घर में मौजूद जिसका रोज़ा नहीं है और उसने चखा, तो उसका रोज़ा भी मकरूह हो जाएगा। अब तीसरी चीज़, सुरमा जीनत के लिए लगाना। यानी आप सुरमा अपनी आंखों में रोज़े की हालत में इसलिए लगाएं ताकि मैं अच्छा लगूं, मेरी आंखें खूबसूरत लगें, मेरी आंखें हसीन व जमील लगें, लोग मेरी आंखों को देखें। ये नियत करके आप रोज़े की हालत में सुरमा लगाएंगे तो इससे आपका रोज़ा मकरूह हो जाएगा। क्योंकि जीनत के लिए तो रोज़े के अलावा भी सुरमा लगाना ये मकरूह है। अगर कोई जीनत के लिए लगाता है, ये सोच कर लगाए सुरमा लगाना मेरे प्यारे आका मुस्तफ़ा जान रहमत की सुन्नत है, और मेरी आंखों में अगर कोई तकलीफ हो, गर्द व गुबार हो, वो साफ हो जाए, मेरी आंखें साफ सुथरी हो जाएं, तो उसके लिए जायज़ है। अगर कोई जीनत के लिए लगाए रोज़े की हालत में तो उसका रोज़ा मकरूह हो जाता है। अब नंबर 4, बुरिश करना। यानी हम दांत मांजते हैं, हर इंसान अपनी सफाई सुथराई करता है दांतों की, कोई ब्रश के ज़रिए, कोई किसी चीज़ के ज़रिए।
تو برش جو کرتے ہیں اس پر ٹوب وغیرہ لگا کر کرتے ہیں، تو اس سے کرنے سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے ذرات، اس کے ریزے حلق کے اندر پہنچنے کا امکان رہتا ہے برش کرنے میں۔ اگر کسی نے ایسا کیا تو اس کا روزہ مکروہ ہو جائے گا۔ ہاں، مسواک کر سکتے ہیں۔ مسواک کرنا میرے پیارے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت ہے، یعنی کسی لکڑی سے آپ دانت مانجتے ہیں، دانتوں کی صفائی کرتے ہیں، تو میرے آقا کی سنت ہے رمضان کے علاوہ بھی اور روزے کی حالت میں بھی مسواک کرنا جائز ہے، مستحسن ہے، اچھا ہے، سنت پر عمل کرنے کا ثواب بھی ملے گا۔ اگر آپ اپنے دانت صاف کرنا چاہتے ہیں تو مسواک کریں، روزے کی حالت میں جائز ہے۔ برش وغیرہ کرنا ہے تو سحری کھانے کے بعد کر لیں، سحری کا ٹائم ختم ہونے سے پہلے پہلے رات میں کسی ٹائم کر لیں، یہ جائز ہے، لیکن روزے کی حالت میں برش کرنا، اس سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنے میں مبالغہ کرنا۔ کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنے میں مبالغہ کرنا، یعنی آپ وضو کر رہے ہیں اور کلی کر رہے ہیں، بار بار اپنے منہ میں پانی لے رہے ہیں، پورا منہ بھر کے اس کو بار بار حلق کے اندر گھما رہے ہیں، پورے منہ میں گھما رہے ہیں، زیادہ پانی لے کے مبالغہ کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کچھ اس کے قطرے حلق میں اترنے کا امکان ہو، زیادہ پانی لے کے آپ بار بار گھمائیں گے۔ ایسا کرنے سے شریعت نے منع کیا ہے کہ روزے کی حالت میں اتنا مبالغہ نہ کیا جائے، اتنا پانی، زیادہ پانی لے کے بار بار اپنے حلق کے اندر نہ گھمایا جائے۔ ہلکا ملکا پانی لیں تھوڑا، اس کو اپنے منہ میں گھمائیں، اس کو باہر نکال دیں۔ اس طریقے سے 3 بار کریں تو آپ کا روزہ اس سے مکروہ نہیں ہوگا۔ اگر زیادہ بار بار کرتے ہیں آپ، زیادہ پانی لے کے، جیسے روزوں کے علاوہ آپ کرتے ہیں، تو ایسی حالت میں روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے آپ ناک میں بار بار پانی چڑھا رہے ہیں اور زیادہ پانی چڑھا رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کے دماغ تک پانی پہنچ جائے۔ اگر دماغ تک پہنچ گیا اندر تو پھر روزہ ہی ٹوٹ جائے گا، روزہ ہی فاسد ہو جائے گا۔ اتنا پانی زیادہ بار بار چڑھانا وضو کرتے ہوئے یا غسل کرتے ہوئے، تو ایسی حالت میں اگر ایسا کرتا ہے تو اس کے لیے مکروہ ہے، اس کا روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ ان باتوں سے بچنا چاہیے۔ نمبر 6، پانی کے اندر ریاح خارج کرنا۔ پانی کے اندر ریاح خارج کرنے سے، ریح خارج کرنے سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ یعنی آپ کسی تالاب میں نہا رہے ہیں یا کسی ندی میں نہا رہے ہیں، کسی جھرنے میں نہا رہے ہیں، آپ کا یہ بدن ناف سے نیچے کا پانی کے اندر ہے، اس حالت میں آپ نے ہوا خارج کی، ریاح خارج کی، تو آپ کا روزہ مکروہ ہو جائے گا۔ اسے شریعت نے مکروہ قرار دیا ہے کہ آپ پانی میں نہاتے ہوئے ندی وغیرہ میں، جھرنے میں یا تالاب میں اگر ہوا خارج کریں گے تو آپ کا روزہ مکروہ ہو جائے گا۔ نمبر 7، منہ میں تھوک لے کر اس کو جمع کرنا، یعنی منہ میں تھوک اکٹھا کیے رہنا۔ یہ تو روزے کے علاوہ بھی شریعت اسے پسند نہیں کرتی ہے کہ آپ اپنے منہ میں تھوک جمع کیے رکھیں، اور روزے کی حالت میں آپ اپنے اندر، منہ کے اندر تھوک جمع کیے رکھیں، اس کو بار بار نگل رہے ہیں، تو اس سے بھی روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کہیں ایسی جگہ ہیں کہ تھوکنے کا گنجائش نہیں ہے یا بار بار جانے میں دقت ہے، تب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، روزہ مکروہ نہیں ہوگا اگر کسی نے اندر کو نگل بھی لیا تو۔ لیکن اگر آپ ایسی جگہ پہ ہیں یا اکٹھا نہیں کر رہے ہیں، زیادہ تھوک آ رہا، تھوکنے کے لیے آپ اٹھ کے جا سکتے ہیں، تھوک سکتے ہیں، تو یہ تھوک لیں تو بہتر ہے۔ اگر کسی نے تھوک اندر کو نگل بھی لیا تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن تھوک جمع کرنا منہ کے اندر، یہ مکروہ ہے، اس سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 8، غیبت، چغلی، جھوٹ، یہ ساری چیزیں سخت مکروہ ہیں۔ غیبت، چغلی، جھوٹ، یہ تو روزے کے علاوہ بھی سخت ترین ناجائز و حرام ہے، بہت بڑا گناہ ہے چغل خوری کرنا، جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، وہ سخت گناہ ہے، اور روزے کی حالت میں تو اور بڑا گناہ ہو جاتا ہے، کیونکہ روزے کی شان بڑی افضل و اعلیٰ ہے، جیسے اس میں نیکیاں
1 पे 70 मिलती हैं रोज़ों के अंदर, इसी तरीके से गुनाह भी ऐसे ही है। तो ये तो है ही हराम, चुगलखोरी, झूठ, गीबत वगैरह। और रोज़े की हालत में अगर कोई ये काम करता है तो उसका रोज़ा मकरूह हो जाता है। नंबर 9, फिल्में, ड्रामे वगैरह, मूवीज देखना, इससे भी रोज़ा मकरूह हो जाता है। फिल्में देखना, ड्रामे देखना, मूवीज वगैरह देखना, क्योंकि इसमें गाने वगैरह होते हैं, गंदी गंदी चीजें दिखाई जाती हैं, खुराफात होती है इसके अंदर। ये तो मजहब इस्लाम में, हमारी शरीयत में वैसे भी नाजायज और हराम है, गुनाह है इसको, फिल्मों को देखना, गानों को सुनना, गजलों को सुनना, मूवीज देखना। और रोजे की हालत में तो सख्त बड़ा हराम है, गुनाह है। और इनके देखने से, ड्रामे या फिल्में वगैरह, तो इससे रोजा मकरूह हो जाता है। नंबर 10, रमजान में कोई ऐसा काम करना जिससे जिसके करने से कमजोरी पैदा हो जाए। यानी आप कोई ऐसा काम करते हैं, या आप मिस्त्री हैं, कोई भी ऐसा काम करते हैं कि जिससे आपका बदन कमजोर हो जाए, आप कमजोर हो जाएं, आइंदा आगे जो दिन आ रहे हैं उसमें रोजे ना रख पाएं, तो इस चीज से शरीयत ने मना किया है कि आप कुछ काम कम करें, रोजे की हालत में काम कुछ कम करें, ताकि आपका बदन तंदुरुस्त रहे, सेहत आपकी अच्छी रहे, आप बीमार ना हो, ताकि पूरे महीने के रोजे आसानी से रख सकें। ज्यादा काम ना करें। अगर आपने ज्यादा काम किया रोजे की हालत में, आप बीमार पड़ जाएंगे, कमजोर पड़ जाएंगे, आपका बदन लागर हो जाएगा, फिर आपको अगले जो रोजे आ रहे हैं उनमें रखने में दुश्वारी पैदा होगी। और अगर रोजे छूट गए रमजानुल मुबारक के, तो फिर आप गुनाहगार होंगे, बहुत बड़ा गुनाह है रोजा छोड़ना। इसलिए इसको मकरूह करार दिया है कि आप कुछ काम रोजे की हालत में कम करें। ये चंद बातें थी जो मैंने किताब से नोट करके अपने पास लिखी थी, आप तक पहुंचा दी। आप इस पर अमल करें, और क्लिप अच्छी लगे तो अपने दूसरे भाइयों तक वीडियो को शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।